बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, आप देख रहे हैं डिस्कवर ओरिजिनल और मैं हूं असद। इससे पहले आप इस कहानी की 43 इकसात सुन चुके हैं। अब किस 44 मुलाहिजा फरमाएं। लेकिन अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक कर लें ताकि आपको तमाम तर वीडियोस मिलती रहा करें। और साथ ही आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारी वीडियो को लाइक भी किया कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी लाजमन किया कीजिए और साथ ही कमेंट्स बॉक्स में अपनी आराज़ से हमें मुतल्ला भी किया कीजिए। आइए इस दास्तां का आगाज करते हैं। बज़ाहिर और फिलहाल ऐसा ही है, मगर ज़रूरतन जिस्मानी एक्शन में भी आना पड़ा तो कोई बात नहीं, मैंने कहा। इसी वक्त मेरे सेल फोन की बेल गुनगुनाई। स्क्रीन पर हुमैरा का नंबर था। मैंने होंठ भींच कर कॉल अटेंड की और हेलो कहा। सैफ, तुम कहाँ हो? दूसरी जानब से हुमैरा की घबराई हुई सी आवाज़ उभरी। मैं परेशान हो गया। क्या हुआ, खैरियत? तुम इतनी घबराई हुई क्यों हो? मैंने फिक्रमंदी से पूछा। तुम्हारी वजह से। तुम कहाँ हो? खैरियत से हो ना? मैं बेख्तियार एक गहरी सांस लेकर रह गया और पूरी तसल्ली से बोला, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, तुम खुद को नॉर्मल करो। बिल्कुल ही आवाज़ बाख्ता हो रही हो तुम। आखिर मेरे बारे में तुमने ऐसा क्या सुन लिया है? सुना है तो कह रही हूँ ना। इस बार उसकी जरा तसल्ली आमेज आवाज उभरी। मेरे सेल पर किसी अजनबी ने राब्ता किया था। क्या कह रहा था? मैंने यकदम कहा। मेरे दिल की धड़कनें यकलख्त तेज होने लगी। तुम्हारे सिलसिले में धमकियां दे रहा था। तुमको इनसे कहना था कि ये सब मुझसे ही बराह रास्त राब्ता करके कह दो। सैफ वो मुझसे यही कह रहा था कि मैं तुम्हें समझाऊं। उसे ये भी मालूम है कि हमारे बीच क्या चल रहा है। शायद इसी वजह से ही उसने मेरे जरिए तुम पर दबाव डालने की कोशिश की है। नंबर मुझे सेंड करो जिस पर धमकी देने वाले की कॉल आई है, मैंने संजीदगी से कहा। पहले सुन तो लो उसने कहा क्या है। वो बोली, सुन रहा हूं। वो मुझसे कह रहा था कि अपने यार को समझा दो कि हमारे रास्ते से हट जाए। अब की बार उसके सारे करीबी दोस्तों और बही ख्वाहों को वो निशाना बनाएगी। इसके बाद, ओहो प्लीज सैफ, फॉर गॉड सेक, तुम्हें मजाक सूझ रहा है? दूसरी जानिब से उसकी जल्लाई हुई आवाज सुनाई थी। अब मैं उसे क्या बताता कि मेरे ये अल्फाज अजराह तफन्नुन के जुमरे में आते थे या गैज़ो गज़ब का इससे इजहार होता था। इंसान अपनी फितरत में समंदर है। कोई चेहरा सुर्ख करके और आंखें चढ़ाकर गुस्सा दिखाता है तो कोई मज़ाहिया अंदाज में इसका इजहार करता है। किसी के अंदर यकलख्त आग भड़कने लगती है तो कोई मारे तैश के अंदर से यक बस्ता होने लगता है। मैं आतिशी मिजाज का नहीं, आबी मिजाज का आदमी था। उससे की गर्मी मेरे अंदर पहले यख की सी कैफियत तारी करती थी। जैसा कि मैं पहले भी बता चुका था, मेरे अंदर की यख मेरे जज्बात को मुंजमद कर देती थी। जैसे किसी आतिश फशां की चोटी पर जमी बर्फ से अंदाजा नहीं हो पाता कि उसके अंदर खोलता हुआ लावा मौजूद है। इसलिए मैं हुमैरा के साथ बहुत सुकून से बातें कर रहा था, वरना शायद मैं जोशो जज्बात में हुमैरा के सामने क्या क्या कह जाता, अपने किन किन इरादों और अज़ाइम का इजहार कर जाता कि वो मुझे मेरे असल रूप के बजाय किसी और रूप में देखने लगती। मैंने कोई मजाक नहीं किया है। तुम ऐसा समझ रही हो तो मैं क्या करूं? मैंने कहा। ये बताओ, तुम इन धमकियों के जवाब में मुझे क्या मशवरा दोगी? क्या मैं अपने भाई और इंसानियत के इन घिनौने और खूनी कातलों को माफ कर दूं? छोड़ दूं इन्हें? हरगिज़ नहीं, वो यकदम बोली। मैं बस यही कहना चाहती हूँ कि मोहतात रहो। और वो कुछ कहते कहते रुकी। और क्या सैफ, मैं तुमसे कुछ नहीं छुपाती। वो इस बार जरा खफीफ सा होकर बोली। मेरी भवें सुकड़ गई थी। छुपाना भी नहीं चाहिए सैफ, मगर मेरे पापा शायद हार मान रहे हैं। क्यों? वो तो बड़े हौसले वाले थे। माजिद भाई की अचानक और दायमी जुदाई के बाद वो जिस कर्ब अजियत से दो चार रहे हैं ये मैं ही जानती हूँ, मगर अब वो टूटने भी लगे हैं। अब इनमें मजीद ऐसा कोई जख्म सहने का हौसला नहीं रहा है। तुम समझ रहे हो ना सैफ, वो मेरी वजह से तशवीश ज़्यादा रहने लगे हैं। जवान बेटे का दुख एक बाप के लिए किस कदर कर्ब और अजियतनाक होता है, इसका हम सिर्फ अंदाज़ा ही कर सकते हैं। उनकी बात गलत नहीं है। मैंने कहा, अब क्या चाह रहे हैं वो? मैंने कुछ हुमैरा की बात का असल मतलब भांपते हुए धड़कते दिल के साथ पूछा। वो ये मुल्क छोड़ना चाहते हैं, यानी हमेशा के लिए? मेरा दिल जैसे रुक रुक कर धड़कने लगा। अपने ताई तो मैंने भी इन्हीं संगीन हालात के पेश नज़र हुमैरा से भी ऐसा ही कुछ कहा था, मगर वो और बात थी। अब इन दोनों बाप बेटी का फैसला था। हमेशा के लिए तो नहीं, उसने कुछ हौसला अफजा लहजे में कहा, लेकिन वो कुछ अरसे के लिए यूके जा रहे हैं।
مجھے بھی انہوں نے ہائر اسٹڈیز کا ٹاسک دیا ہے، لیکن یہ ان کا بالکل درست فیصلہ ہے۔ میں نے اس کی بات کاٹ دی۔ مجھے یاد تھا اس دن امجد صاحب نے مجھ سے یہی تو کہا تھا جب میں نے بھی ان سے کچھ اسی قسم کی بات کی تھی۔ میں چاہتا ہوں کہ اب وہ حمیرہ مجھ سے اور میرے معاملات سے دور رہے۔ اب واقعی وہ حمیرہ کو اس کی خالہ کے پاس بیرون ملک بھیجنا چاہتے تھے، وہ بھی ہائر اسٹڈیز کا ٹاسک دے کر، تاکہ وہ بھی دیار غیر میں مصروف رہے۔ البتہ اس بار خود ان کا بھی ساتھ ہی جانے کا پروگرام بن گیا تھا۔ میں تصور کر سکتا تھا کہ یہ بات کہتے ہوئے وہ اب بھی حسب سابق اپنے نرم و نازک اور گلابی ہونٹ کاٹ رہی ہوگی۔ لیکن کیا؟ میں نے فوراً کہا، بالکل ٹھیک فیصلہ کیا امجد صاحب نے۔ اور تم؟ اس کا لہجہ کپ کپ آنے لگا۔ تم میری راہ شناسا ہو، تمہیں کیا بتاؤں؟ سیف، میں تمہارے ساتھ رہنا چاہتی ہوں۔ کیا تم میرے پاؤں میں زنجیر ڈالنا چاہتی ہو؟ تم پھر سنگ دلی دکھا رہے ہو۔ حقیقت بیان کر رہا ہوں حمیرہ، زندگی صرف جذباتی باتوں اور سہاروں سے نہیں گزرا کرتی۔ میں ایک مشکل میں پھنس گئی ہوں سیف، تم ہی میری مدد کر سکتی ہو۔ ایک طرف پاپا ہے اور دوسری طرف تم۔ پاپا کی بات مان لو، میری فکریں بھی کچھ کم ہو جائیں گی اور زیادہ آزادی سے میں اپنے مشن کو آگے بڑھا سکوں گا۔ لیکن میں اس مشن میں تمہارا ساتھ دینا چاہتی تھی۔ اس کا لہجہ رندنے لگا۔ میرے ساتھ اللہ ہے اور میرے چند مخلص دوست، لیکن دعائیں کرنے والا شاید کوئی نہیں۔ تم یہ شعبہ سنبھال لینا اور یوکے میں اپنی ہائر اسٹڈیز کے ساتھ ساتھ میرے مشن کی کامیابی کی دعائیں بھی مانگتی رہنا۔ دوسری جانب سے مجھے اس کے ہولے سے سسکنے کی آواز سنائی دی تھی۔ اب دوبارہ مجھ پر یہ الزام مت لگا دینا۔ میں نے ذرا اس کے درد و کرب کو کم کرنے کی غرض سے محبت بھرے مذاق سے کہا۔ کیا؟ وہ جیسے سسک کر بولی، یہی کہ میں کٹھور، سنگ دل اور پتہ نہیں کیا کیا۔ میں نے کہا، اور وہ ایسی غمناک حالت میں بھی تھوڑا سا ہنس پڑی۔ یہ اس کی ادا مجھے بہت پسند آئی۔ جیسا کہ میں بتا چکا ہوں، حمیرہ کوئی عام یا معمولی لڑکی نہیں تھی۔ وہ ایسی ہی تھی کہ جسے مل چاہتی تو وہ خود کو دنیا کا خوش نصیب آدمی سمجھتا۔ اس پر مستضاد وہ مجھ سے محبت بھی کرنے لگی تھی۔ ایسی صورت میں یہ پیار اور اس کی صورت میں ہونے والا ملن اور بھی مزہ دیتا۔ بقول شاعر، عشق یک طرفہ ہو تو سزا دیتا ہے، دو طرفہ ہو تو مزہ دیتا ہے، وغیرہ وغیرہ۔ اس سے پہلے بھی میرے اور امجد صاحب کے علاوہ حمیرہ سے بھی اس موضوع پر بات ہو چکی تھی، مگر اب مجھے اس کی باتوں سے لگتا تھا کہ معاملہ کسی نتیجے کی طرف بڑھ رہا تھا۔ بات دکھ کی بھی تھی، مگر چاہتا میں بھی یہی تھا جس کا میں کھل کر امجد صاحب سے بھی اظہار کر چکا تھا۔ تم نہیں بدلو گے سیف، وہ بولی۔ اچھا تم آؤ تو صحیح، پاپا بھی تم سے ملنا چاہتے ہیں۔ آ جاؤں گا مگر ابھی نہیں، میں نے جواب دیا۔ اوکے، میں کچھ بزی ہوں، آنے سے پہلے فون کر دوں گا۔ باقی جیسا تمہارے پاپا کہہ رہے ہیں اس پر فوراً عمل کر ڈالو۔ یوں کہ خلا میں نہیں، اسی دنیا میں ہے۔ بشرط زندگی ملتے رہیں گے، دنیا گلوبل ولیج ہو گئی ہے۔ بس دعا کرتے رہو، وقت کے ساتھ ساتھ سب ٹھیک ہی ہو جاتا ہے۔ میں نے اسے تسلی دی۔ رابطہ منقطع ہوتے ہی میں طارق کی طرف متوجہ ہوا۔ تھوڑی دیر پہلے وہ کرسی پر بظاہر ٹھیلے ٹھالے انداز میں بیٹھا اپنے پستول کا جائزہ لے رہا تھا۔ اس دوران اس کی بھی کوئی کال آ گئی تھی اور وہ ایک طرف کھڑا باتیں کر رہا تھا۔ رومی کا فون تھا، اس نے بتایا۔ کیا کہہ رہی تھی؟ میں نے دھڑکتے دل سے پوچھا۔ ایک انٹرپول کی افیسر ہونے کے ناطے اس کے پاس بھی کوئی اہم خبر ہو سکتی تھی۔ مڈل ایسٹ کی جس ریاست میں تم کام کرتے رہے ہو، وہاں کی ایک بڑی سنسنی خیز نیوز ہے۔ اس کی بات سن کر میرا دل تیزی سے دھڑکنے لگا۔ کیا خبر ہے؟ میں نے تمہیں بتایا تھا نا کہ میری طرح ایک اور رپورٹر بھی آرگن پائریسی پر ایک خفیہ اسائنمنٹ میں مصروف ہے۔ اس نے جواب دینے کے بجائے کہا۔ میں نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ اسی نے رومی سے رابطہ کیا اور اسٹیشن روڈ پر واقع ایک ہوٹل میں اپنی ایک ساتھی لڑکی کے ساتھ عام ٹورسٹ کے حیثیت سے مقیم ہے۔ مجھے اس نے وہیں بلایا ہے۔ رومی بھی وہیں پہنچ رہی ہے۔ ضرور اس کے پاس کوئی ایسی اہم خبر ہوگی جو بالمشافہ سرعت کے ساتھ بتانے والا ہے، ورنہ وہ مجھے فون یا ای میل کر سکتا تھا۔ ابھی نکلنا ہے؟ تھکن بھی ہو رہی ہے یار، میں نے کسی قدر کسل مندی سے کہا۔ یوں بھی رات نصف سے زیادہ بیت چکی تھی۔ کل ہی صبح سویرے نکلیں گے، رومی نے احتیاطاً بتا دیا تھا، تاکہ ہم صبح نکل جائیں۔ اچھا، ان موصوف کا ذرا حدود و اربا تو بتا دو، پھر آرام کیا جائے۔ میں نے بھی سکون کی سانس لی۔ رات شاید زیادہ بیت جانے کے سبب طارق نے اس کے بارے میں مجھے اسی قدر ہی بتایا کہ شوکت حسین ایک بین الاقوامی خبرساں ایجنسی کا فیلڈ اینڈ ریسرچر رپورٹر تھا۔ وہ ایک بھارتی نژاد مسلم رپورٹر تھا، کسی این جی اوز کے ساتھ بھی فری لانسر کے طور پر منسلک رہا تھا۔ ممبئی میں اس کی مستقل رہائش تھی۔ یوں بھی عموماً اپنے کام کی نوعیت کے حوالے سے وہ پروفیشنلی گردش میں رہتا تھا۔ ہم آرام کرنے کی غرض سے بستر پر سو گئے اور اگلے دن صبح سویرے جاگ گئے۔
हस्बे साबिक तारिक ने मैरी जवाना की डोज ली और हल्का फुल्का नाश्ता तैयार किया था। ये इलाका दुश्मनों की नजरों में आने के बाद अब तारिक के लिए दूसरा हट भी बेकार था, लिहाजा इसे अपना थोड़ा बहुत जरूरी सामान समेटने में वक्त लगा। इसके बाद हम अपनी अपनी गाड़ियों में एक दूसरे के पीछे मज़कूरा होटल रवाना हो गए। मतलूबा होटल स्टेशन रोड की एक मसरूफ शाहराह पर वाक़ होने के सबब यहाँ की दो रोया रोड ट्रैफिक से हर वक्त रवां तवा रहती थी। ज़्यादातर रिक्शा मुसाफिर वैन का ही रश नजर आता था। मुसाफिर कोच भी नजर आती थी। होटल में दूसरे फ्लोर पर उसका कमरा था, जहां हम लिफ्ट के जरिए पहुंचे। एक दरमियाने दर्जे का होटल था, मगर इसमें हर तरह के आराम और सहूलत का ख्याल रखा गया था। दरवाजे पर तारिक ने हल्की सी दस्तक दी तो दरवाजा खोलने वाली रूमी रुमाना ही थी। हम अंदर दाखिल हो गए। डबल बेड के इस कमरे में सामने ही मुझे दो अफराद नजर आए थे। एक मेज पर मौजूद तीखे नकोश और सुबक अंदाम सी लड़की बैठी नजर आई थी, जिसने अपने सामने लैपटॉप खोल रखा था। इससे USB वायरलेस डिवाइस लगी हुई थी। करीब मेज पर ही एक छोटा सा प्रिंटर भी रखा हुआ था, जबकि दूसरी कुर्सी पर एक दुबला पतला सा दरमियानी उम्र का शख्स अपने हाथ में चाय का कप थामे विराजमान था। उसने आम सी बैगी स्टाइल की शर्ट और चुस्त सी पैंट चढ़ा रखी थी। इसके सामने वाली कुर्सी खाली थी। वहां शायद थोड़ी देर पहले रूमी बैठी थी। हमें देखते ही वो दोनों अपनी कुर्सियों से उठ खड़े हुए थे। लड़की के नकोश मुझे खालिस्तान हिंदुवानी से लगे थे। शौकत ने मुझे देखते ही चौंक कर तारिक से मेरे बारे में पूछा था, यूं जैसे उसके साथ मुझे या एक अजनबी को देखकर वो थोड़ा बेचैन हो गया था। यही हाल उसके साथ ही लड़की का हुआ था। फिर तारिक ने ही उससे मुख्तसरन न जाने क्या कुछ कहा था कि उसकी तसल्ली हुई और वो हम दोनों से बड़ी गर्मजोशी के साथ मिला। तारिक अब इसी इंडियन टाइप लड़की की तरफ देखने लगा तो शौकत ने झट से मेरी मौजूदगी के सबब पहले अपना और फिर लड़की का तारुफ हम दोनों से करवाते हुए कहा, ये मिस रीटा है, मेरी साथी। मेरी तरह इनका ताल्लुक भी बम्बई ही से है। इस बार मैंने कुछ पुरगौर से नजर उसके सरापा पर डाली। वो सांवली सही मगर कशिश अंगेज और मुतनासिबुल आजाद जिस्म हुस्न के मालिक थी। बिलखुसूस उसकी खिंची हुई उबरुओं वाली आंखों में मुझे एक खास चमक का भी एहसास हुआ था। होंठ उसके जामनी से थे और काफी पुरकशिश भी। हल्के भूरे बुआए कट बाल थे, जबकि उसका साथी शौकत शरीर जिस्म और दरमियानी कामत का आदमी था। उसका चेहरा थोड़ा लंबूतरा और आंखें छोटी थी। चेहरा क्लीन शेव था। सर के बाल छोटे और बेतरतीब से नजर आते थे। रीटा, तुम जरा रूम सर्विस से चाय का कह दो, शौकत ने अपनी साथी लड़की से कहा। नहीं, इसकी जरूरत नहीं है, हम अभी चाय पी कर रवाना हुए थे, तारिक ने मना करते हुए कहा। पहले तुम ये बताओ कि यहां से कब गए कब आए। आर्गन पायरेसी पर तुम्हारी कंसाइनमेंट कहां तक पहुंची? पहले वो अहम खबर सुनोगे या उसकी तफसील? शौकत ने मुस्कुरा कर कहा। बॉबी मेरी जानिब देख लेता था। लगता है ऐसा ही था कि वो बदस्तूर मेरी तरफ से कुछ तशवीश में मुब्तला है। रीटा भी मुझे इसी तरह देख लेती थी जैसे मुझे पहचानने की कोशिश कर रही हो। वही सुनने के लिए तो आए हैं, तारिक ने जवाब दिया। तो शौकत ने एक बार फिर मेरी जानिब देखा, लेकिन इस बार उसने अपनी नजरें मेरे चेहरे से नहीं हटाई थी और तारिक से मेरी जानिब इशारा करते हुए बोला, पहले जरा अपने इस डॉक्टर दोस्त के बारे में तो कुछ तफसील बता दो। तो तुम्हारी सुई अभी तक किसी पर अटकी हुई है? तुम बड़े ही शक्की हो यार, तारिक ने बेतकल्लुफी से मुस्कुरा कर कहा और मेरी जानिब भी देखा था। गोया उसने भी उसकी वो बेचैनी भांप ली थी जो मैं महसूस किए हुए था। तारिक ने उसे संजीदगी के साथ मेरे बारे में सारी तफसील से आगाह कर दिया। मैंने देखा मेरे बारे में ये सब सुनने के बाद शौकत हुसैन का मुंह हैरत से खुला रह गया था। फिर वो इसी अंदाज में मेरी जानिब अपनी एक उंगली उठाकर मुतहय्यराना लहजा में बोला, तो तुम ये वही डॉक्टर है? इसी की तलाश में तो हम यहाँ आए थे। जस्ट अ मिनट, ये क्या करूँ? रुका। मैं और तारिक उसके ड्रामाई अंदाज पर कदरे चौंक कर एक दूसरे का चेहरा तकने लगे। रीटा, जरा जल्दी से मुझे इस डार्क रूम की न्यूज का प्रिंट दो जिसका तुमने स्क्रीन शॉट ले रखा था। तस्वीरों समेत देना, बल्कि वो मुझे व्हाट्सएप पर करो ताकि मैं भी वो तारिक को व्हाट्सएप कर सकूं। और हाँ, प्रिंट कापी दो निकालना। वो जल्दी से अपनी साथी से मुखातिब होकर बोला। रीटा रूम सर्विस को फोन करने के बाद अपनी मेज कुर्सी पर जा बैठी थी। पता नहीं इसकी डार्क रूम न्यूज से क्या मुराद थी। मुमकिन था वो आगे इसकी वजाहत करता। ताहम शौकत की बात सुनकर उसने फौरन लैपटॉप पर कुछ ओपन किया, फिर इसका प्रिंट निकाला। चंद वाइट पेपर इसमें लगे हुए थे। इसके बाद वो अपने मोबाइल पर कुछ करने लगी। फिर इसी वक्त शौकत के सेट पर बिप उभरी। इसके साथ ही रीटा ने एक प्रिंट निकालकर उसकी जानिब बढ़ाते हुए कहा, आपको व्हाट्सएप कर दिया, ये उसी की प्रिंट कॉपी है। थैंक्स रीटा, शौकत ने कहा और एक नज़र दोनों कॉपियों पर डाली। इसके बाद एक एक हमारी जानिब बढ़ा दी। मैंने कॉपी ली और उसे बगौर पढ़ने लगा। वो एक आलमी खबरसां इदारे की जानिब से रिपोर्ट थी
جس کی اوریجن مڈل ایسٹ کی اسی ریاست سے تھی جہاں میں جاب کرتا تھا، بلکہ یہی نہیں، اس میں اس ہاسپٹل کا نام بھی درج تھا جس میں میری ریزیڈنس شپ تھی۔ میں آنکھیں پھاڑے اس رپورٹ کی کاپی کو پڑھنے لگا اور جیسے جیسے پڑھتا گیا میرے اندر کی یک بستگی عروج پر پہنچتی جا رہی تھی۔ ایک سناٹے کی سی کیفیت تھی جس نے بالکل اسی طرح مجھے سن کر رکھ دیا تھا جیسے سخت ٹھنڈ یا سردی میں فراسٹ بائٹ کا خطرہ بڑھ جاتا ہے۔ ساری رپورٹ پڑھ چکنے کے بعد میں نے یوں 2-3 بار اپنے سر کو جھٹکے دیے جیسے سختی اور جمی ہوئی یک بستگی کو جھاڑنا چاہتا ہوں۔ اس سنگل کاپی کے ساتھ چند تصاویر بھی حاشیہ کی گئی تھیں۔ نہ صرف اس کی عبارت پڑھ کر بلکہ یہ تصویریں بھی دیکھ کر میں دنگ رہ گیا تھا۔ مجھے اب پتا چلا تھا کہ شوکت اور اس کی ساتھی لڑکی ریٹا کیوں مجھے گھور گھور کر دیکھ رہے تھے۔ سنسنی خیز، ڈرامیٹک اینڈ تھرلر فل طارق کے منہ سے نکلا۔ تم نے دیکھ لیا یہ سب میرے ڈاکٹر دوست؟ طارق نے اسی جوش میں میری جانب دیکھا تھا۔ ہاں، میری آواز میں ہلکی سی لرزش تھی۔ یہ تو سارا معاملہ ہی حل ہو گیا، طارق بولا۔ تو یہ تصویر واقعی تمہاری ہی ہے نا ڈاکٹر صاحب؟ شوکت حسین نے مجھ سے مخاطب ہو کر پوچھا۔ ہاں، یہ تصویر میری ہی ہے، اور اس میں جو 2 تصویریں مزید میں دیکھ رہا ہوں ان میں سے ایک تو انڈین ڈاکٹر رمیش اگروال ہے، جبکہ دوسرا برما سے تعلق رکھنے والا ڈاکٹر جو جنرل سرجن ہے، امرناگ، جس کے ساتھ رمیش ہر آپریشن میں اسسٹ کرتا تھا۔ دونوں اسی اسپتال میں کام کرتے تھے جہاں میری ریزیڈنس شپ تھی۔ انہیں اکثر میں ساتھ دیکھا کرتا تھا، میں نے بتایا۔ میرے دماغ میں ابھی تک اس رپورٹ کی بے رحم اور چونکا دینے والی سطریں گردش کر رہی تھی۔ یہ رپورٹ ہائی لائٹ کیوں نہیں کی گئی؟ کیا اسے تباہ دیا گیا تھا؟ طارق نے پوچھا۔ ہاں، تم نے ٹھیک سمجھا، شوکت مانی خیز مسکراہٹ سے بولا۔ تم نے تھوڑی دیر پہلے میرے منہ سے ڈارک نیوز روم کا لفظ نہیں سنا تھا؟ اس کا مطلب بھی تم جانتے ہی ہوگے۔ آخر کو تم بھی کرائم رپورٹر ہو۔ بہت اچھی طرح سے، طارق نے گہری سانس لیتے ہوئے کہا۔ جس طرح پولیس میں بعض کیس داخل دفتر کر دیے جاتے ہیں، اسی طرح اس طرح کی خفیہ رپورٹس زرد صحافی لفافہ لے کر ڈارک روم میں چھپا دیتے ہیں اور ساری عمر اس کے ٹکے کھڑے کرتے رہتے ہیں۔ یہ کام بھارتی میڈیا کے ایک رپورٹر گروپ نے کیا تھا۔ مجھے اس کی بھنک ملی اور ریٹا نے اسے اڑا لیا، شوکت نے فخر سے اپنی ساتھی کی طرف دیکھتے ہوئے بتایا۔ تب ریٹا بھی پہلی بار شامل گفتگو ہوئی اور بولی، یہ رپورٹر گروپ ایک زیر زمین مافیا کے خفیہ مفادات کے لیے کام کرتا ہے۔ در حقیقت اس رپورٹ کو بنانے کا سہرا بھارت ہی کی ایک دلیر اور غیر جانبدار لیڈی رپورٹر آشا دت کے سر جاتا ہے، جو ایک عرصے سے کشمیر کاز پر بھی کام کرتی رہی ہے، جسے اس کی زمین بھارت پر دیش دروہی، غدار اور تضحیک کا نشانہ بنایا جاتا رہا ہے۔ لیکن ایک طبقہ ایسا بھی ہے جو اس کی کارکردگی کو سراہتا بھی ہے۔ خیر، اس بیچاری نے بڑی محنت اور اپنی جان جوکھم میں ڈال کر یہ رپورٹ تیار کی تھی۔ اگر یہ منظر عام پر آ جاتی تو بھارت کے بڑے بڑے نیتاؤں کے بت زمین بوس ہو جاتے، لیکن ان کی زد میں پاکستان کی بھی کچھ بھاری بھرکم شخصیات کے گھنونے چہرے بے نقاب ہوتے۔ انہی میں ایک بڑی سیاسی شخصیت سوراب مجوٹا ہے۔ جبار ماہی نامی اسی کا ہی آدمی تھا جس کے بارے میں مجھے طارق نے 1 روز پہلے ہی بتایا تھا۔